अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। आज का दिन बहुत अहम है। सुप्रीम कोर्ट में अहम केस की समाअत, जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने उस समाअत के दौरान जो एक इंतहाई अहम काम किया है वो आज की वीडियो का इंशाल्लाह हिस्सा बनने जा रहा है नाज़रीन। इसके साथ साथ एतजाज़ एहसन इमरान खान की जीत का परवाना ले आए हैं। यानी पीटीआई वाले, पीटीआई के सपोर्टर्स परेशान रहते थे कि अगर तो इलेक्शंस फ्री एंड फेयर हुए तो इमरान खान के जीतने के चांसेस हैं, लेकिन अगर इलेक्शंस के अंदर डंडी मारी जाती है, जिसका हत्तुल विसा इम्कान है कि मारी जाएगी, तब इमरान खान क्या करेगा? वो डंडी क्या हो सकती है? वो डंडी हो सकती है इमरान खान को नाअहल करना, पार्टी पे पाबंदी लगा देना, यहाँ तक कि इलेक्शन कमीशन के बैलेट पेपर पे, देखिए आप वोट डालने गए, आपकी बड़ी नीयत है कि आप बल्ले पे ठप्पे का निशान लगाएंगे, ठप्पा लगाएंगे, लेकिन आगे बैलेट पेपर पे बल्ले का निशान है ही नहीं, तो फिर क्या करेंगे आप? यानी इमरान खान को और तहरीक इंसाफ को अगर इलेक्शन से बाहर रखना हो तो बैलेट पेपर के ऊपर अगर बल्ले का निशान ही ना डाला जाए तो फिर आप और मैं क्या कर लेंगे? वो ये सारे सवालात थे जो कि तहरीक इंसाफ के सपोर्टर के या उसके वोटर के जहन में आते थे। एतजाज़ एहसन ने उसका हल बता दिया है। लेकिन इसके साथ साथ नाजरीन कुछ ज़िमनी खबरें मैं आपको देना चाहता हूँ। अलीमा खान इमरान खान की बहन है, उनका एक इंटरव्यू बहुत वायरल हुआ है। वो क्या कह रही हैं मैं आपको सुनवा देता हूँ, अलीमा खान की गुफ्तगू आपको सुनवाता हूँ। और इसके साथ साथ नाजरीन आज जो अदालत में हुआ है एक बहुत बड़ा, यूँ कह लें कि खड़ाक हुआ है, ये सुप्रीम कोर्ट ने खड़ाक कर दिया है बहुत बड़ा। इसके बारे में एक मुख्तसर तो नहीं, तफसीली गुफ्तगू मैं आपको बताता हूँ कि अलीमा खान के इस गुफ्तगू के बाद सुनिए ज़रा। ये अलीमा खान क्या कहती है, मैं माइक अपने लैपटॉप के करीब करने जा रहा हूँ, ये सुनिए। इमरान खान से पिछाने वालों को कोई पैगाम देना चाहेंगे? हम निकलेंगे तो निकलेंगे इमरान, हम अगर घरों से निकलेंगे फिर हम खुद निकालेंगे फिर इमरान खान को, अगर इन्होंने इमरान खान से पिछाने वालों को कोई दोबारा सुन लीजिए क्या कहा अलीमा खान। हम निकलेंगे तो निकलेंगे इमरान, हम अगर घरों से निकलेंगे फिर हम खुद निकालेंगे फिर इमरान खान को, अगर इन्होंने कह रही है कि हम घरों से निकलेंगे तो इमरान खान को निकाल पाएंगे। यानी ऐसा लग रहा है जैसे तहरीक इंसाफ या अलीमा खान साहिबा अपने तहीं एक दफ़ा दोबारा बाहर निकलने की कॉल दे रही हैं। हालांकि इस बात का हतमी ऐलान कहीं नहीं किया गया, इस बात का ऑफिशियल ऐलान तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म से कहीं नहीं किया गया, लेकिन फ़िलहाल ये अलीमा खान की ख्वाहिश है कि ऐसा हो। लेकिन ऐसा हुआ नहीं, क्योंकि इनकी इस पैगाम को दिए कम से कम 24 घंटे गुजरने वाले हैं, लेकिन अभी तक इस पर किसी किस्म का अमल दरामद नाजरीन नहीं हुआ है। अब आते हैं अपनी अगली खबर के ऊपर, जो कि आम खबर है। सुप्रीम कोर्ट में आज क्या हुआ नाजरीन? सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, उन्होंने बड़ी ख़तरनाक बात कर दी। उन्होंने कहा जनाब कि जब मार्शल लॉ लगता है तो सब हथियार फेंक देते हैं, और इस कमरे में कितनी तस्वीरें लगी हुई हैं जो अपना हल्फ भूल गए, यानी अपने साथी जजेस को उड़ा के रख दिया उन्होंने, अपने ही साथी जजेस को, कि ये देखें। और ऐसा हुआ है, मार्शल लॉ लगता था, उस मार्शल लॉ पे सख्त मोहर किसने की? हमेशा जजेस ने की। ऑनरेबल जजेस जो थे सुप्रीम कोर्ट के उस वक्त के, नजरिया ज़रूरत के तहत उन्होंने मार्शल लॉ को सही और हक पे डिक्लेयर किया, उन्होंने उन पर तनकीद की है। ये मैं आपको गुफ्तगू सुनवा देता हूँ, तो कुछ हिस्सा जो उसका रह जाएगा वो पढ़ के भी सुनवाता हूँ। आज एक और दफ़ा बता दूँ, आज दोबारा ऑन कैमरा के ऊपर सुप्रीम कोर्ट में इस केस की समाअत होती है। ज़रा सुन लीजिए उस केस का, उस समाअत का हवाल। तो उसमें एंड लॉ लिखा हुआ, आप वजाहत नहीं कर रहे हैं। मैं ये सिर्फ आपको कह रहा हूँ कि इसमें the honorable supreme court has to remain within the constitutional framework, the parliament has to remain within the constitutional अगर जब मार्शल लॉ लगते हैं तो सब हथियार फेंक देते हैं जी, फिर जब मार्शल लॉ लगते हैं फिर सब हथियार फेंक देते हैं, और फिर यहाँ इस कमरे में कितनी तस्वीरें लगी हैं जो फिर वो ओथ भी भूल जाते हैं, फिर आप लोग भी भूल जाते हैं, सब कुछ ठीक होता है। मगर जब पार्लियामान कुछ करे तो उससे मीन में खें फिर हो जाती है शुरू। वहां भी जरा सर उठा लिया करें ना, हम नहीं मानेंगे ये बात को। आप आया करें, वहां भी पिटिशन लाया करें ना, ये लेकर आए ना मालूम, इसीलिए नहीं ये बाचलो नहीं, ये एक पार्लियामेंट में असल में जो कानून है पार्लियामेंट का, उसको चैलेंज किया हुआ है बाज़ वकला ने, बाज़ सियासी जमातों ने। सुप्रीम कोर्ट रूल्स एंड प्रोसीजर बिल को चैलेंज किया हुआ है। मैं उसके बैकग्राउंड में नहीं जाता क्योंकि खबर हमारी वो नहीं है। खबर ये है कि ऑनरेबल चीफ जस्टिस साहब ने कहा है जनाब कि आप जब मार्शल लॉ लगता तब क्यों नहीं आते? अभी पार्लियामेंट ने कानून बनाया, आप उसके खिलाफ पिटीशन लेकर आ गए।
جب ڈکٹیٹر مارشل لا لگاتا ہے تب آپ پٹیشنیں لے کر کیوں نہیں آتے؟ تب آپ کیوں نہیں کہتے کہ جج صاحب یہ آپ غلط کر رہے ہیں یا فلاں ڈکٹیٹر نے غلط کیا؟ تب یہ بات آپ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ تو یہ بڑی امپورٹنٹ بات کر دی. اور صرف یہ بات نہیں کہ انہوں نے اپنے ساتھی ججز کو اڑا کر رکھ دیا جو ان سے پہلے آئے تھے, جنہوں نے یہاں پر آ کے جن کی تصویریں ٹنگی ہوئی ہیں بڑی بڑی, اور انہوں نے مارشل لا کو اور ڈکٹیٹروں کو انہوں نے آسان راستہ فراہم کیا, ان تک کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اڑا کے رکھ دیا. یہ بہت امپورٹنٹ سماعت کا یہ حصہ اس وقت وائرل ہے ہر طرف. یہ کہیں نہ کہیں یہ بھی بتاتا ہے کہ سپریم کورٹ کا مزاج کیا ہے, اب آنریبل چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا مزاج کیا کہہ رہا ہے. یہ کہیں نہ کہیں اس کی غمازی بھی ناظرین کر رہا ہے. اب میں آتا ہوں اس حصے پہ جہاں پہ اعتزاز احسن نے ایک مشورہ دیا ہے عمران خان کے سپورٹرز کو. اب یہ بھی ایک اور بہت امپورٹنٹ ناظرین چیز ہے جس کا میں ذکر کرنے جا رہا ہوں ابھی آپ کے سامنے. اعتزاز احسن سے سوال پوچھا گیا کہ عمران خان کو نااہل کر دیتے ہیں, پارٹی کو بند کر دیتے ہیں, سب کچھ بند کر دیتے ہیں, تو پھر کیا ہوگا؟ اس کا جواب اعتزاز احسن نے ان کی زبانی آپ سن لیجئے, پھر اس کو میں ایکسپلین بھی کر دوں گا آپ کے سامنے. یہ سنیے ذرا. مثلا یہ کہتا ہے وزیر اعظم نگران کہ اگر ایک بڑی جماعت نہیں ہوگی, اس کا لیڈر نہیں ہوگا تو الیکشن کیوں کر؟ او بھائی صاحب, ایک بڑی جماعت نہیں ہوگی, میں نے تو بتایا ہماری بڑی جماعتوں میں سے کوئی بھی ایک نکال دو, یعنی کہ عمران خان سے, تو الیکشن آپ اس کا بیلٹ پیپر سے بلہ نکال دو. اب بیلٹ پیپر میں بلہ ہے ہی نہیں, مشکل پڑتی ہے پارٹی کو پھر اپنے کینڈیڈیٹس کی شناخت کروانے کی. پر وہ کہتے ہیں کینڈیڈیٹ بھی ہم شناخت نہیں کرتے, ہم نہیں کہہ سکتے کون کینڈیڈیٹ, ہم اختیار ہی نہیں دیا. آپ جو عمران خان کو ووٹ ڈالنا چاہتے ہیں آپ ڈبل ٹھپا ڈال کے اور ووٹ ضائع کریں, اور ہم دیکھتے ہیں کہ ضائع کر موجودہ ووٹ کتنے ہیں اور کینڈیڈیٹس کو کتنے ملے. لوگوں نے جو ایک جماعت کسی بھی بڑی جماعت کے ستون بھی ہوں گے اس کا بھی دیکھا نا, دو سال کا دیکھیے ہوتا کیا. اچھا, یہ چونکہ آپ کو شاید ساری بات سمجھ نہ آ سکے, میں آپ کو آسان الفاظ میں سمجھا لیتا ہوں. یہ میرے سامنے جناب, میں آپ کو باقاعدہ ڈیمونسٹریٹ کرتا ہوں جی, ٹھیک ہے. یہ سادہ کاغذ ہے میرے سامنے, بلکہ سادہ تو نہیں رہا, اس پہ لکھ دیا میں نے کچھ نہ کچھ. چلیے یہ سادہ کاغذ آپ کو, ہاں سادہ کاغذ آ گیا جناب, یہ سادہ کاغذ میرے سامنے, ٹھیک ہے جی. اب اس پہ میں بتاتا ہوں جی, اس پہ تیر کا نشان ہے, ٹھیک ہے جی, یہ تیر کا نشان ہے اس پہ آپ نے شیر بھی بنا دیا. اب شیر مجھ سے بنے گا تو نہیں, جیسا بھی بنتا ہے میں بنا دیتا ہوں. شیر بن گیا جناب, یہ شیر بن گیا, ٹھیک ہے. اچھا, اس پہ یہ دیکھیں تیر کا نشان ہے اور شیر کا نشان ہے, ٹھیک ہے. بلے کا نشان نہیں ہے. فرض کیجئے انہوں نے عمران خان کو دور رکھنے کے لیے بلے کا نشان ہٹا دیا, تو اعتزاز احسن جو فارمولا بتا رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ آپ نے فار ایگزامپل آپ پی ٹی آئی کے ووٹر ہیں, آپ آئے, آپ نے شیر کے نشان پہ اگر ڈبل ٹھپا لگا دیتے ہیں, اگر ایک ٹھپا لگائیں گے اس کا مطلب ہے کہ آپ نے شیر کو ووٹ دے دیا, لیکن اگر آپ نے ڈبل ٹھپا لگا دیا تو ووٹ ضائع ہو گیا, آپ کا ووٹ ضائع ہو جائے گا, ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوگا. ڈبل ٹھپے سے ووٹ کاؤنٹ نہیں ہوتا, ضائع ہو جاتا ہے. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو تحریک انصاف کے سپورٹر ہیں اگر وہ ڈبل ٹھپے لگا دیں گے, ایک آپس میں طے کر لیں کہ ہم نے ڈبل ٹھپے لگا دیا کیونکہ بلے کا نشان تو ہے ہی نہیں بیلٹ پیپر کے اوپر, تو وہ جو ڈبل ٹھپا ہوگا اس کا مطلب یہ ہوگا یہ تحریک انصاف کا ووٹ ہے, اس سے ووٹ ضائع ہو جائے گا. اس کے یہ نہیں کہ عمران خان جیت جائیں گے, لیکن ہوگا یہ بقول اعتزاز احسن کہ عمران خان کو جو پیچھے رکھنے کی سازش ہے وہ ناکام ہو جائے گی, کیونکہ ووٹ اگر پڑیں گے ہی نہیں کسی اور کو اور سارے ڈبل ٹھپے ہوں گے تو پھر جیتے گا کون؟ پھر تو کوئی بھی نہیں جیتے گا. تو جو سازش ایک ہوگی عمران خان کو الیکشن والے دن دور رکھنے کی, اس کو ناکام کرنے کا اعتزاز احسن صاحب نے ایک فارمولا بتایا ہے جو کہ بڑا ہی منفرد قسم کا فارمولا ہے. پتہ نہیں یہ فارمولا کامیاب ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. تو ناظرین یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز تھی آج کے اس ویڈیو میں. سپریم کورٹ کے جو ریمارکس تھے اس میں کچھ چیزیں اور ایڈ ہوئی ہیں, وہ میں دوبارہ آپ کو بتا دیتا ہوں. کہتے ہیں فرد واحد نے اس ملک کی تباہی کی ہے, فرد واحد میں چاہے مارشل لا ہو یا کوئی بھی ہو. اب یہ دیکھنا بڑی امپورٹنٹ بات ہے, بڑی ہی جسے کہتے ہیں کہ گرما گرم قسم کی سماعت آج کی سماعت تھی سپریم کورٹ کے. ناظرین بیسیکلی یہ اب پریکٹس سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے حوالے سے جو سماعت چل رہی ہے اس کا احوال انشاءاللہ اس پلیٹ فارم سے میں آپ کو بتاتا رہوں گا. اس کے لیے آپ چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے. اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.